पाक न्यूज़ हेडलाइंस के साथ मैं हूं कशिफा राजपूत। पाकिस्तान क्रिकेट में तब्दीली नजर आएगी। विजन बहुत वाज़ेह, तवीलुल मुद्दती और कलीलुल मुद्दती मंसूबे शुरू करने जा रहे हैं। नौ मुंतखब चेयरमैन पीसीबी रमीज राजा ने साफ बता दिया। कौमी क्रिकेट में बड़ी तब्दीलियों का ऐलान भी कर दिया। मैथ्यू हिडन और वर्नन फ्लेंडर वर्ल्ड कप के लिए टीम पाकिस्तान के कोच मुकर्रर। कप्तान की पसंद सबकी पसंद। रमीज राजा बिला मुकाबला चेयरमैन पीसीबी मुंतखब, क्रिकेट बोर्ड के सरबराह बनने वाले चौथे क्रिकेटर और तीसरे कैप्टन बन गए। 57 टेस्ट और 198 वनडे मैचेस में पाकिस्तान की नुमाइंदगी की। रमीज राजा की एंट्री फिक्सिंग से जुड़े किरदारों के लिए किसी चैलेंज से कम नहीं। पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी बिल वापस लिया जाए। मुल्क भर से आए सहाफियों का पार्लियामेंट हाउस के बाहर दूसरे रोज भी धरना। सहाफी आज सदर मुमलिकत के खिताब के दौरान एहतजाज रिकॉर्ड कराएंगे। हुकूमत का ये मीडिया के साथ अदलिया पर भी हमला। पीएमडीए का कानून बन गया तो अदालत में इसे चैलेंज करेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने साफ बता दिया। कहते हैं मीडिया की आज़ादी से मुताल्लिक तमाम सियासी जमातें एक पेज पर हैं। शहरी रहमान का हुकूमत से पीएमडीए बिल को मंजर आम पर लाने का मुतालिबा। पीएमडीए को किसी भी सूरत पास नहीं होने देंगे, मुस्लिम लीग नून का ऐलान। मरियम औरंगजेब कहती हैं पूरे पाकिस्तान में सहाफियों के साथ खड़े होंगे। एहसन इकबाल ने कहा बदकिस्मती से मौजूदा हुकूमत हिटलर की पॉलिसीज पर चल रही है। नाअहल लीग सहाफियों को इस्तेमाल करके सियासत चमकाने की कोशिश में है। मुआविन खसूसी शहबाज गिल का रद्द अमल। कहा सियासी नाअहलों का पीएमडीए पर प्रोपेगेंडा आज़ादी सहाफत के नाम पर धब्बा है। एफआईए वाले पहले एक्शन कानून बाद में देखते हैं, ऐसा नहीं चलेगा। ऐसी गाइडलाइंस देंगे जो रियासती इदारों समेत सहाफियों पर भी लागू होंगी। जस्टिस एजाजुल एहसन के सहाफियों को हरासा किए जाने से मुतालिक अज़खुद नोटिस केस में रिमार्क्स। आइंदा समात पर डीजी एफआईए, आईजी इस्लामाबाद और चेयरमैन पैमरा को पेश होने का हुक्म। कैंटोनमेंट बोर्ड इंतखाबात में तहरीक इंसाफ की बढ़तरी। गैर हतमी और गैर सरकारी नताज के मुताबिक पीटीआई 61 नशिस्तों के साथ सरे फहरिस्त। नून लीग की 58 सीटों के साथ दूसरी पोजीशन। 53 आज़ाद उम्मीदवार भी कामयाब। पीपल्स पार्टी 16, एमक्यूएम 11, जमात इस्लामी 8, बीएपी सिर्फ 3 सीटें हासिल कर सकी। लाहौर, रावलपिंडी समेत पंजाब में नून लीग को वाज़ेह अक्सरियत। कैंटोनमेंट बोर्ड इंतखाबात में भी धांधली का शोर। तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी का कम वोटों से हारने वाले उम्मीदवारों के लिए दोबारा गिनती की दरख्वास्त देने का फैसला। लाहौर समेत पंजाब में शिकस्त किस वजह से हुई? वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का बुध को लाहौर के दौरे का इम्कान। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ब्रीफिंग देंगे। कैंटोनमेंट बोर्ड इंतखाबात में कामयाबी, एक नई सुबह का आगाज। अवाम ने वोट की ताकत से नालायकों की बदतरीन कारकर्दगी को मुस्तरद कर दिया। शहबाज शरीफ के पार्टी रहनुमाओं को फोन। कैंटोनमेंट बोर्ड इंतखाबात में कामयाबी पर मुबारकबाद। नताइज ने जाहिर कर दिया अपोजिशन की रही सही हैसियत भी खत्म हो चुकी। मुखालिफिन को कैंटोनमेंट बोर्ड इंतखाबात में बदतरीन शिकस्त हुई। फवाद चौधरी का दावा। विफाकी वज़ीर इत्तलात ने कहा इलेक्शन में पीटीआई का असल मुकाबला आज़ाद उम्मीदवारों से हुआ। कराची में कैंटोनमेंट बोर्ड इंतखाबात में पीटीआई को अपने नाम निहाद गढ़ से भी वोट न मिले, बदतरीन शिकस्त हुई। वज़ीर इत्तलात सिंध सईद गनी ने कहा पीटीआई के नजरियाती वोटर्स ने अपने उम्मीदवारों को वोट नहीं दिए। पीपल्स पार्टी की कराची में कारकर्दगी पिछले कैंटोनमेंट सिलेक्शन से बेहतर रही। विफाकी वुज़रा के इलेक्शन कमीशन को आग लगाने और पैसे लेने के इल्जामात। चीफ इलेक्शन कमिश्नर आज अहम इजलास की सदारत करेंगे। स्पेशल सेक्रेटरी जफर इकबाल ब्रीफिंग देंगे। आजम सबाती और फवाद चौधरी के बयानात का जायजा लिया जाएगा।
نئے پارلیمانی سال کا آغاز، قومی اسمبلی اور سینٹ کا مشترکہ اجلاس ہنگامہ خیز ہونے کا امکان، صدر مملکت عارف الوی خطاب کریں گے۔ اپوزیشن جماعتوں کا ایوان میں احتجاج اور اجلاس کے بائیکاٹ کا فیصلہ، ریڈ زون میں سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات۔ چیف جسٹس گلزار احمد نے 2020 کو تاریخ کا مشکل ترین سال قرار دے دیا۔ کہتے ہیں کورونا کے باعث انصاف کی فراہمی میں مشکلات کا سامنا رہا، زیر التوا مقدمات میں اضافہ ہوا، لیکن وبا کے باوجود عدالتوں کا دروازہ عوام کے لیے کھلا رکھا۔ صدر جو بائیڈن اور وزیر اعظم عمران خان کے درمیان رابطے کی راہ میں کوئی رکاوٹ نہیں، امریکی صدر افغان صورتحال کے تناظر میں جلد بات چیت کریں گے، کرس وین کا دعویٰ۔ امریکی ڈیموکریٹ سینیٹر نے مطالبہ کیا، طالبان افغان حکومت میں ہر مکتبہ فکر کے افراد کو نمائندگی دیں گے۔ افغانستان میں نئی حکومت کے قیام کے بعد پی آئی اے کی پہلی پرواز، سی ای او پی آئی اے ایئر مارشل ارشد ملک نے کہا، پرواز کا مقصد پاکستان اور افغانستان میں خیر سگالی کو فروغ دینا ہے، جلد فلائٹ آپریشن بحال کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ افغان طالبان نے تورخم بارڈر عام لوگوں کی آمد و رفت کے لیے مکمل طور پر بند کر دیا، سرحد پار ہزاروں افراد جمع، حکام کے مطابق سوشل میڈیا پر افواہیں پھیلنے کے بعد لوگوں نے بارڈر کا رخ کیا۔ افغانستان میں خواتین کو یونیورسٹیز میں تعلیم حاصل کرنے کی اجازت ہوگی، افغان وزیر تعلیم عبدالباقی حقانی نے کہا ہے، طالبات کے کلاس رومز علیحدہ اور اسلامی لباس شرائط ہوں گی۔ طالبان کا افغانستان میں تمام تجارتی لین دین افغان کرنسی میں کرنے کا اعلان۔ اعلیٰ خیبر پختونخوا کی معاون خصوصی برائے اقلیتی امور وزیر زادہ کورونا وائرس میں مبتلا، گھر میں کوارنٹائن ہو گئے۔ کراچی میں 48% آبادی کو ویکسین لگا دی گئی، 15 سے 18 سال کے نوجوان کی ویکسینیشن جاری۔ کراچی میں سورج پھر آنکھیں دکھانے لگا، گرمی کی شدت میں اضافہ، کل سے پارہ 40 ڈگری کو چھونے کا امکان۔ لاہور، سیالکوٹ سمیت پنجاب کے بیشتر شہروں میں گھٹائیں برسیں گی۔ خیبر پختونخوا، آزاد کشمیر، گلگت بلتستان میں بارش کی پیش گوئی۔ غزر کے سیاحتی مقام میں سیلاب نے تباہی مچا دی، پانی کا بہاؤ رکنے سے پورا علاقہ جھیل میں تبدیل، سڑکیں زیر آب، گلگت چترال روڈ بند، مسافروں کو مشکلات کا سامنا۔ جرمن نیوی کے جہاز ایف جی ایس بائٹن کا کراچی بندرگاہ کا دورہ، پاک بحریہ اور جرمن نیوی نے مشترکہ مشق بھی کی، جرمن وفد نے مزار قائد پر حاضری دی، پھولوں کی چادر چڑھائی۔ ترجمان پاک بحریہ نے کہا ہے، دورے کا مقصد پاکستان اور جرمنی میں 70 سالہ تعلقات کی تجدید ہے۔ پابندی نامنظور، شمالی کوریا کا طویل فاصلے تک مار کرنے والے کروز میزائل کا کامیاب تجربہ، غیر ملکی خبر رسائی ادارے کے مطابق میزائل نے 1500 کلومیٹر کے فاصلے پر اپنے ہدف کو کامیابی سے نشانہ بنایا۔ امریکی محکمہ دفاع نے میزائل تجربے کو عالمی برادری کے لیے خطرہ قرار دے دیا۔ پاکستان خواتین نیزہ بازی ٹیم جنوبی افریقہ پہنچ گئی، 6 رکنی ٹیم میں سب سے کم عمر 16 سالہ مریم خان بھی شامل۔ پاکستان ایکوسٹرین اینڈ 10 پیگنگ فیڈریشن کے مطابق دورہ ورلڈ کپ کی تیاری میں معاون ثابت ہوگا۔